अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ फ़राह खान एंड वेलकम टू माय चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे उर्दू का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो उर्दू पेपर में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आता है। तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ और तरक्की पसंद तहरीक के शौरा कौन कौन से हैं, तो वो देखेंगे हम इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हिंदुस्तान में कौमी बेदारी की जो लहर उठी थी, तो उसमें बुनियादी तौर पर यहाँ के सियासी व इक़्तिसादी हालात को ज़्यादा खल था। तो 1905 के इनकलाब रूस से सारी दुनिया में अवामी तहरीकों का धारा फूट पड़ा और एशिया के महकूम ममालिक और अपनी गहरी नींद से चौंक उठे। तो फिर 1933 में जर्मनी में हिटलर की सरगर्दी में जो फाशन्स ने सर उठाया और पूरे यूरोप को एक सियासी बहरान और दूसरी जंग अजीम के आसार से पूरे मगरिब में जो हलचल पैदा होगी, तो उसका असर मगरबी हिंदुस्तान में जो तलबा वहाँ पे यूनिवर्सिटी में जो तालीम हासिल कर रहे थे, तो उनको भी इसका असर देखने मिला था। तो वही इस पे बताया गया है कि यूनिवर्सिटी में जो आला तालीम हासिल कर रहे थे, तो उन पर यूरोप के जो ख़ास तलबा थे वहाँ पे जो तालीम हासिल कर रहे थे, उन पर क्या असर पड़ा, ये भी दिखाया गया। फिर इसी से तो यहाँ से ही शुरू हुआ है तरक्की पसंद तहरीक की शुरुआत यहीं से हुई है। तो उसके बाद देखते हैं अब इन तलबा में जो तलबा हासिल कर रहे थे तालीम वहाँ पे यूरोप की यूनिवर्सिटी में, तो उन तलबा में सज्जाद ज़हीर भी थे जो हिंदुस्तान से थे, जो बहुत बड़े अदीब हैं। तो सज्जाद ज़हीर भी थे और जो अंगारे के मुसन्निफ़ में थे। तो इन बेदार और हसास नौजवानों को इस ज़माने के सियासी मसाइल से झंझोड़ कर रख दिया था। नौजवानों के इस ग्रोह ने आहिस्ता आहिस्ता 1935 में एक अदबी हल्के की शक्ल इख्तियार कर ली। तो यही देखते देखते इन नौजवानों ने आहिस्ता आहिस्ता एक ग्रुप बना लिया, जो एक ग्रुप और अदबी हल्का की शक्ल इख्तियार कर ली। इस हल्के में सज्जाद ज़हीर के अलावा अंग्रेज़ी ज़बान के अदीब और नावल निगार मुल्क राज आनंद, बंगाल के अदीब डॉक्टर ज्योति घोष और उर्दू के एक अदीब शायर मोहम्मद दीन तासीर भी शामिल थे। तो इनके ग्रुप में ये लोग भी शामिल थे, ये अदीब शायर भी शामिल थे। तो उसके बाद इस अदबी हल्के की शक्ल इस जो हल्के में बदल गई थी, ये ग्रुप बन गया। तो उसके बाद मुस्तकिल तहरीक की शक्ल इख्तियार कर ली। जो ये अदबी हल्का बना था, तो उसके बाद उसकी शक्ल मुस्तकिल तहरीक की शक्ल इख्तियार हो गई। तो उन्होंने बाद में एक अलग तहरीक की शक्ल इख्तियार कर ली। तो 1935 में सज्जाद ज़हीर हिंदुस्तान आए और उन्होंने अपनी इस स्कीम को अमली जामा पहनाया। फिर सज्जाद ज़हीर हिंदुस्तान आए, फिर ये जो तंजीम, ये जो ग्रुप, ये हल्का बनाया था, तो उन्होंने इस स्कीम को अमली जामा पहनाया। हिंदुस्तान आकर फिर आहिस्ता आहिस्ता हर ज़बान के अदीब व शायर ने इस मंसूबे की तायीद की और हिम्मत अफजाई की। चुनांचा तरक्की पसंद अदीबों का एक वसी हल्का बन गया। फिर इसके बाद ये जो हल्का ये ग्रुप बनाया था, एक बड़ा ग्रुप बन गया, जिसमें मौलवी अब्दुल हक, प्रेमचंद, जोश मलियाबादी जैसे अदीब और शायर शामिल थे। फिर तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की तहरीक ने 3-4 महीनों में इस कदर मकबूलियत हासिल कर ली कि मुल्क में हर तरफ से इस रुझान की तायीद होने लगी। ये हिंदुस्तान में पहली अदबी तहरीक थी जिसमें ना सिर्फ उर्दू के अदीब शामिल थे, बल्कि दूसरी ज़बानों के अदीब भी इसमें शामिल थे और मुश्तरक प्लेटफार्म पर जमा हो रहे थे। तो इसमें ना कि सिर्फ हिंदुस्तान के अदीब शामिल थे, बल्कि यहाँ पे दूसरे मुल्कों के भी अदीब शामिल थे इस हल्के में। तो तरक्की पसंद तहरीक की 8 मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंसों पर मुश्तमिल थी। तो इस तरक्की पसंद तहरीक के 8 मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंस हुए थे और ये 8 कॉन्फ्रेंस पर मुश्तमिल थी, जिसकी पहली कॉन्फ्रेंस अप्रैल 1936 में लखनऊ में हुई थी। तो ऐसा माना जाता है कि 1936 से ही तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ हुआ। तो ये 1936, ये तारीख़ याद रखनी है हमें। तो 1936 में लखनऊ में हुई, जिसकी सदारत मुंशी प्रेमचंद ने की थी। जो पहली कॉन्फ्रेंस हुई थी, तो उसकी सदारत करने वाले मुंशी प्रेमचंद थे। मुंशी प्रेमचंद की हैसियत हमारी ज़बान के एक बुलंद पाया और मुस्तनद अदीब की थी, इसलिए उनकी रहनुमाई से नौजवानों को एक रोशनी मिली और इस तहरीक के उसूल वाज़ेह तौर पर सामने आए। और अपने ख़तबे के आखिर में प्रेमचंद ने ये अल्फाज कहे थे कि हमारी कसौटी पर वो अदब खरा उतरेगा जिसमें तफक्कुर हो, आज़ादी का जज्बा हो, हुस्न का जौहर हो, तामीर की रूह हो, ज़िंदगी की हकीकतों की रोशनी हो, जो हम में हरकत, हंगामा और बेचैनी पैदा करे और सुलाए नहीं, क्योंकि अब ज़्यादा सोना मौत की अलामत होगी। तो ये मुंशी प्रेमचंद ने कहा था। फिर उसके बाद तरक्की पसंद मुसन्निफ़िन की दूसरी कुल हिंद की कॉन्फ्रेंस हुई। तो ये दूसरी कॉन्फ्रेंस कलकत्ता में हुई और उसकी सदारत मुल्क राज आनंद ने की। और तीसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस 1942 में हुई, ये दिल्ली में हुई दूसरी कॉन्फ्रेंस, और उसकी सदारत करने वाले डॉक्टर अब्दुल अलीम थे। और उसके बाद तरक्की पसंद मुसन्निफ़िन की दूसरी हो गया था तीसरी कुल हिंद कॉन्फ्रेंस 1942 में दिल्ली में हुई, और उसकी
ڈاکٹر عبدالعلیم نے کی، اور 1945 میں چوتھی کانفرنس ہوئی ترقی پسند کی، تو یہ چوتھی کانفرنس حیدرآباد میں ہوئی اور اس کی صدارت حضرت موہانی نے کی، اور 1947 میں پانچویں کانفرنس لکھنؤ میں ہوئی اور اس کی صدارت رشید احمد صدیقی نے کی، اور 1949 میں ترقی پسند ادیبوں کی چھٹی کانفرنس ہوئی، تو یہ بھمبیڑی میں ہوئی اور اس کی صدارت مشہور نقاد رام بلاس شرما نے کی، اور اس کے بعد 1952 میں ترقی پسند ادیبوں کی ساتویں کانفرنس دہلی میں ہوئی اور اس کی صدارت کرشن چندر نے کی، اور اس کے بعد 1956 میں ترقی پسند مصنفین کی آٹھویں یعنی کہ آخری صدارت آخری کل ہند کانفرنس حیدرآباد میں منعقد کی گئی۔ تو اس طرح سے ان کی ترقی پسند تحریک کے 8 کانفرنس تھے، اور کچھ عرصے میں ترقی پسندانہ ادیبوں کی اس تحریک کو ہندوستان کے تمام زبانوں میں جو مقبولیت حاصل ہوئی اس کی مثال مشکل سے ملے گی۔ ٹیگور، اقبال، پریم چند، عبدالحق، جواہر لال نہرو، جے پرکاش نارائن جیسے ادیبوں اور سیاست دانوں نے اس تحریک کی مقصد کو لبیک کہا اور ہر طرح سے ان کی ہمت افزائی کی۔ تو اس کے بعد اس تحریک کو سارے لوگ اس کے تائید کرنے لگے اور ان کی ہمت افزائی کرنے لگے اور جڑنے لگے اس تحریک سے۔ تو اس کے بعد ہر جگہ نوجوانوں اس رجحان سے متاثر ہو رہے تھے اور ان کی تحریک میں ایک نیا منشور جنم لے رہا تھا۔ بہت سے رسالے، ہفتہ وار اخبار ترقی پسند تحریک کے ترجمان بن گئے۔ پھر کچھ ہی دنوں کے بعد ترقی پسند ادیبوں کا اپنا رسالہ جاری ہوا، تو اس کا نام نیا ادب تھا، جو لکھنؤ سے جاری ہوا، جس میں سردار جعفری اور مجاز نے کام کرنا شروع کیا، اور تمام زبانوں کے ادیبوں کے 9 فن پارے اس میں شائع ہوئے جو ترقی پسند تحریک کے بعض پہلوؤں کو وضاحت کرتے تھے۔ تو اس تحریک نے یوں تو تمام ادبی اصناف کو متاثر کیا، لیکن افسانہ، شاعری اور تنقید کو خاص طور سے متاثر کیا۔ ترقی پسند افسانے کی روایت براہ راست پریم چند نے کی، اور پریم چند کی حقیقت نگاری سے جڑی ہوئی، اور پریم چند نے سب سے پہلے اردو افسانے کو اس سے جوڑا۔ پھر اس کے بعد ترقی پسند افسانہ نگاروں میں سب سے قدر آور شخصیت کرشن چندر کی تھی۔ انہوں نے سماج کے ستائے ہوئے طبقات، مسائل بڑے عمدہ انداز میں بیان کیے۔ زندگی کی موڑ پر نظارے، ٹوٹے ہوئے تارے، پھر انداتا، 3 گنڈے، اجنتا سے آگے وغیرہ ان افسانوں کے قابل ذکر مجموعے ہیں جو کرشن چندر کے ہیں۔ پھر راجندر سنگھ بیدی کا شمار ترقی پسند افسانہ نگاروں کے صفِ اول میں ہوتا ہے۔ انہوں نے انسانی دکھوں پر، پریشانیوں پر، محرومیوں کو اپنے افسانوں کا مجموعہ بنایا، اپنے افسانوں کا موضوع بنایا۔ پھر اس کے بعد ترقی پسند تحریک نے شاعری اور افسانہ نگاری کے علاوہ اردو زبان کے جس شعبے کو سب سے زیادہ متاثر کیا وہ ادبی تنقید ہے۔ اس تحریک کی بدولت اردو تنقید کو ایک نیا ذہن، نیا مزاج اور ایک منفرد کردار نصیب ہوا جو ترقی پسند تحریک کا مرہون منت ہے۔ پھر اس کے بعد ترقی پسند تحریک زیر اثر 1938 میں لکھا گیا سجاد ظہیر کا ایک ناول جو مشہور ناول ہے لندن کی ایک رات، تو بہت مشہور ہے۔ اس میں اونچے طبقے ہندوستانی لوگوں کی ذہنی کیفیت اور سامراجیت سے خلاف کی شدید نفرت اندر ہی اندر رکھنے والی آگ کے اثرات بھی دیکھے جا سکتے ہیں ان کے ناول میں لندن کی ایک رات۔ پھر اس کے بعد کرشن چندر کا نام سر فہرست ہے۔ انہوں نے 47 ناول لکھے جن میں شکست، جب کھیت جاگے، الٹا درخت، پھر غدار، میری یادوں کا چنار، آسمان روشن ہے وغیرہ ناول قابل ذکر ہیں۔ تو عصمت چغتائی کا نام بھی خصوصی اہمیت کا حامل ہے۔ ٹیڑھی لکیر ان کا شاہکار ناول ہے۔ اس کے علاوہ ضدی، معصومہ، دل کی دنیا اور ایک قطرہ خون بھی ان کے قابل ذکر ناول ہے۔ پھر ترقی پسند افسانے کا آغاز انگارے سے ہوتا ہے۔ انگارے میں شامل افسانہ نگاروں میں سجاد ظہیر، احمد علی، رشید جہاں ترقی پسند افسانے کا یہ ہو گیا تھا۔ پھر اس کے بعد احمد علی، رشید جہاں اور محمود ظفر قابل ذکر ہے۔ کرشن چندر کا طلسم خیال، 2 فرنگے، لمبی سڑک، پھر ان کے مقبول افسانے ہیں۔ حیات اللہ انصاری کا افسانوی مجموعہ انوکھی مصیبت بھی قابل ذکر ہے۔ ترقی پسند تحریک کے زیر اثر جو ڈرامے لکھے گئے ان میں سب سے پہلے سجاد ظہیر کا ڈرامہ ہے بیمار ہے، بہت مشہور ہے۔ اس کے علاوہ رشید جہاں اور محمود ظفر نے بھی ڈرامے لکھے۔ عورت اور امیر کا محل ان کے زیادہ کامیاب ڈرامے ہیں۔ تو اس کے بعد ترقی پسند تحریک کے زیر اثر کنہیا لال کپور کے مضامین کا پہلا مجموعہ سنگ و حشد بھی کے نام سے شائع ہوا۔ پھر کرشن چندر نے ہوائی قلعے کے نام سے مضامین کا مجموعہ شائع کیا۔ اس طرح ترقی پسند تحریک کے زیر اثر اردو ادب نے بہت ترقی کی اور خاص کر نثری ادب کو 4 چاند لگا دیے۔
تو یہ تھا میری طرف سے ترقی پسند تحریک کا آغاز، پھر ترقی پسند تحریک سے جو جڑے ادیب اور شاعر مصنف تھے تو ان کا بھی اس میں ذکر کیا ہے میں نے. آئی ہوپ آپ کو پسند آیا ہوگا، اچھا لگا ہوگا اور سمجھ میں بھی آیا ہوگا. تو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. تھینک یو.